बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद करती हूं कि मालिक के कायनात के फजल करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। तमाम हम्द व सना है रब कायनात के लिए और तमाम दुरूद व सलाम है मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद। ऐ रब, मेरे सीने को खोल दे और मेरे काम आसान कर दे, मेरी जबान की गिराह को खोल दे कि लोग मेरी बात समझ सकें। व्लॉग का आगाज करने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरखास्त करूंगी कि अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। आज के व्लॉग के हमारे टॉपिक्स हैं कि सियासी जमातों में कसीर रकम पर टिकटें फरोख्त का कारोबार जारी, पीटीआई को एक बहुत पावरफुल औरत ने संभाल लिया है, अल्ताफ हुसैन के 3 आजाद उम्मीदवार लापता, और चौथा टॉपिक है अल्ताफ हुसैन पर पाबंदी लगाने वाले मकाफाते अमल का शिकार। आगाज करूंगी 4 बड़ी जमातों के हवाले से कि टिकटों की जो बंदरबांट हो रही है उसको लेके आपस में दस्तों गिरेबान भी हुआ जा रहा है। पहला जिक्र करूंगी पीटीआई के चेयरमैन एडवोकेट गौहर साहब जब से स्टेज पर आए हैं वकलागर्दी बढ़ गई है और वकलागर्दी बढ़ने की वजह से कारकुनान जो हैं पीटीआई के, उनमें शदीद गम गुस्सा और नफरत पाई जा रही है, जिसका वो कई बार मुजाहरे करके एहतजाज करके इजहार कर चुके हैं और जिसकी वजह से पीटीआई को जमान पार्क वाला जो उनका इलेक्शन ऑफिस है, उनका मरकज है, उसको बंद करना पड़ गया। और वजूहात यही बताई कि कुछ शरपसंद अनासिर एहतजाज के नाम पर वहां पर दहशतगर्दी करना चाह रहे हैं, पार्टी में फूट डालना चाह रहे हैं, इसलिए हमने उस दफ्तर को बंद कर दिया है। जबकि असल माजरा ये है कि पीटीआई की जो कारकुनान है उनका ये कहना है कि सारी तकलीफें झेली हमने, परेशानियां उठाई हमने, जद्दोजहद की हमने, स्ट्रगल की हमने पार्टी को इतना फेमस बनाया कि पार्टी जो है पहले भी 2018 के इलेक्शन में जो है वो जीती और अब जो है पूरे पाकिस्तान में हम वर्कर्स की काविशों से, मेहनतों से, कुर्बानियों से जो बना है उसकी शोहरत में इजाफा हुआ है। लेकिन जब से ये वकलागर्दी शुरू हुई है, यानी जब से गौहर साहब आए हैं और वकीलों को जो है टिकट दिए जा रहे हैं, और इससे हमारे अंदर जो है नफरतें पैदा हो रही हैं, एहसास महरूमी पैदा हो रही है कि सारी मुसीबतें हमने झेली। यानी कि जिस तरह से कहावत है कि दुख झेलें भी फाख्ता और अंडे खाएं कौवे, तो पीटीआई में आजकल ये हो रहा है। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जब से एमक्यूएम के वो मुनहरिफ अरकान शामिल हुए और उन्हें आते ही हफ्ता 10 दिन हुए थे और उनको टिकट दे दिए गए, इस पे पीपल्स पार्टी के जो बहुत बड़े कारकुनान की तादाद है वो दिल बर्दाश्ता हैं, नाराज हैं, जिसका वो इजहार मुतादिद बात कर चुके हैं। सोशल मीडिया पे वीडियोस वायरल हुई हैं कि हमारा वोट आज भी बेनजीर का है, लेकिन हम उन लोगों की कैंपेन नहीं चलाएंगे जो जुम्मा 4 दिन से अपनी पार्टी से मुनहरिफ होके गद्दारी करके पीपल्स पार्टी में आए। हम उनके लिए, हमारे दिल में कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं है, हम उनको सपोर्ट नहीं करेंगे। ये तो थी वो बातें कि 2 बड़ी जमातें यानी पीटीआई और पीपल्स पार्टी में कारकुनान के दरमियान चपकलिश शुरू हो चुकी है, गम और गुस्से का इजहार हो रहा है, फूट पड़ चुकी है। अब बात करूंगी कि पीपल्स पार्टी की तर्ज पे पीटीआई को भी एक पावरफुल खातून ने संभाल लिया है, जिनका नाम है इमरान खान की जो बहन है। इमरान खान की बहन साहिबा ने जो है वो बिल्कुल पीटीआई को टेक ओवर कर लिया है और मरे से मरा टिकट जो है वो इस वक्त 4 करोड़ का बेच रही है। माजी में जब बेनजीर शहीद हुई और उसके बाद जरदारी साहब ने पीपल्स पार्टी को बिल्कुल हाईजैक किया, उस वक्त से एक घरेलू खातून, एक बिल्कुल आम सी खातून अद्दी फरियाल, जो छोटे से 2 कमरे के घर में रहती थी, वो एकदम से आती हैं और वो पार्टी को संभालती हैं। और फिर पूरे पाकिस्तान में करप्शन का सिस्टम चल रहा है, जो बंदरबांट चल रही है, उस पूरे सिस्टम को, करप्ट सिस्टम को, जमीनों पे कब्जे, ट्रांसफर, पोस्टिंग, कत्लो गारतगरी, हर चीज को जो है वो पूरा संभाल रही हैं अद्दी फरियाल के नक्शे कदम पे चलते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन इमरान खान की जो बहन है, उन्होंने भी बिल्कुल उसी तरह से पूरी पार्टी को संभाल लिया है। और कहा यह जा रहा है कि
عمران خان کی جو بہن ہے وہ مستقبل کی ادی فریال ہے، اور مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ جب ہم کسی مردانہ محفل میں بیٹھتے ہیں تو کوئی بات ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ عورت تو ناقص العقل ہوتی ہے. عورت کو تو اللہ نے عقل نہیں دی، لیکن پاکستان کی سیاست پہ نظر ڈالیں تو پاکستان کی یعنی کہ اسلامی دنیا کی پہلی وزیر اعظم اگر بنتی ہے تو وہ پاکستان کی ایک خاتون محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ بنتی ہیں. حالانکہ کہتے ہیں کہ عورت تو ناقص العقل ہوتی ہے، لیکن بی بی نے بہت اچھے کام بھی کیے ہیں، اور ان کے بہت ساری مثالیں آپ دے سکتے ہیں جس سے کہہ سکتے ہیں کہ عورت ناقص العقل نہیں ہے. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ سندھ کی سیاست میں چاہے وہ کرپشن زدہ ماحول ہو کہ اپنے مخالفین کو راستے سے ہٹانا ہو، ٹرانسفر پوسٹنگ کرنا ہو، زمینیں خریدنی ہو، یا اسٹیبلشمنٹ سے توڑ جوڑ کرنا ہو، جو بھی سنگین سے سنگین ترین معاملات کو اگر سنبھالا اور اپنے بھائی کی حکومت کو کامیابی سے لے کے چلی کہ وہ صدر رہے 10 سال زرداری صاحب، اور مسلسل جو ہے وہ پوری سندھ کی سیاست کو، پورے پاکستان کی جو پیپلز پارٹی کی سیاست ہے اس کو ادی فریال خود دیکھ رہی ہیں. اور اب جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس کے جو ٹکٹ ہے وہ ادی فریال نے دیے ہیں، اور کہا جا رہا ہے 3-3 4-4 کروڑ کے ادی فریال نے ٹکٹ بیچے ہیں. اور بالکل عمران خان صاحب کی جو بہن ہے انہوں نے پوری اپنے بھائی کی پارٹی کو سنبھال لیا ہے. بظاہر ایڈوکیٹ گوہر جو ہیں وہ پارٹی کے چیئرمین ضرور ہیں، لیکن پوری طاقت اور پوری اختیارات جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی بہن کے ہاتھ میں ہیں، اور وہ 4-4 اور 5-5 کروڑ کے ٹکٹ بیچ رہی ہیں. اور ناظرین آپ اندازہ کر سکتے ہیں، میں نے معمولی صرف ان 3 عورتوں کی مثال دی ہے جس کو دیکھ کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ عورت تو ناقص العقل نہیں ہوتی، بہت سمجھدار ہوتی ہے. ان سارے سینیریو کو جو میں نے آپ کے سامنے رکھا، بیان کیا، اس سے آپ 2 باتیں اخذ کر سکتے ہیں کہ عورت ناقص العقل نہیں ہوتی. اور تیسری بات یہ کہ سیاسی جماعتیں اڈ بھی میرا پڈ بھی میرا اور ہنٹر میرے باوا کا. ایم کیو ایم پاکستان واحد وہ جماعت ہے جو بہت سستے میں ٹکٹ دے رہی ہے. وہ کیوں دے رہی ہے؟ شاید ان کو احساس ہے کہ ان کی عوام میں جڑیں نہیں ہیں. وہ مرہون منت ہے مسلم لیگ نون کے نواز شریف گروپ کے، کیونکہ آج کل اسٹیبلشمنٹ کی سب سے زیادہ پالی لاڈلی پارٹی اس وقت صرف نواز شریف صاحب کی پارٹی ہے. مریم نواز اور شہباز شریف اور نواز شریف اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی پپیز ہیں اس وقت. اور وہ ایم کیو ایم جو اپنے بلبوتے پہ الیکشن لڑا کرتی تھی، جس کے دروازے پہ 90 پہ پورے پاکستان کی سیاسی جماعتیں اپنی ناک رگڑنے آیا کرتی تھی، اور آج وہ ایم کیو ایم اتنی کمزور اور اتنی انفیمس ہو گئی کہ وہ چپلیں گھس رہے ہیں اور جا کے بھیک مانگ رہے ہیں کہ آپ ہمارا ساتھ دیں تاکہ ہم کچھ سیٹیں نکال لیں. تو بہرحال واحد ایم کیو ایم پاکستان ہے جس کا ٹکٹ بہت کم ہے، یعنی 35 سے 50 لاکھ کے قریب بتایا جا رہا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کی جو ٹکٹ ہے وہ 4-4 5-5 کروڑ میں فروخت کیے جا رہے ہیں. اور ان سیاسی جماعتوں کا یہ حال ہے کہ مثال ان پہ آتی ہے کہ 5 انگلیاں گھی میں اور سر کڑھائی میں، کہ کامیاب ہو گئے تو بھی مزیداری ہے، اور اگر ہار گئے تو بھی ڈبل ٹبل یہ الیکشن میں ٹکٹ بیچ کے کما چکے ہوں گے، ان کا کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہے. ہم بات کریں گے الطاف حسین کے 3 آزاد امیدوار جن کو لاپتہ کر دیا گیا. میری نثار پنور کی فیملی سے بات ہوئی ہے، انہوں نے بتایا کہ اب کی دفعہ جو لے کر گئے ہیں نثار پنور کو اور ان کے بیٹے محسن پنور کو، وہ لوگ ایک خاص سیاسی جماعت کے دہشت گرد نما لوگ تھے جو کہ سادہ لباس میں تھے، جدید اسلحے سے مزین تھے، اور پیر سے آج 4 دن ہونے کو آئے نثار پنور، محسن پنور اور ایڈوکیٹ جوہر عابد کا اب تک کچھ پتہ نہیں چلا ہے. اور بتایا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون سے معاہدہ کرنے والوں نے یہ شیورٹی لی ہے کہ ہمیں جو آزاد امیدوار ہمیں ٹف ٹائم دیں گے، جن سے ہمیں ڈر ہے کہ وہ ہمیں ہرا دیں گے، کلین سویپ کر دیں گے، آپ ایک آزاد امیدوار کے کاغذات نامزدگی جو ہے بہت اچھی طرح چھان پٹک کروائیں، اور جس پہ بھی شبہ ہو کہ ان کا تعلق متحدہ لندن الطاف حسین سے ہے
ان کو فوری طور پہ گرفتار کر کے لاپتہ کر دیا جائے، ان کے سروں پہ بے شمار مقدمات کر دیے جائیں، ان کی فیملی کو ڈرایا جائے تاکہ وہ الیکشن لڑنے سے توبہ کر لیں، تائب ہو جائیں۔ انہوں نے نہ صرف یقین دہانی کرائی ہے بلکہ انہوں نے اس پہ عمل بھی شروع کر دیا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ متحدہ سے منسوب، الطاف حسین سے منسوب 3 وہ نام جو فیم تھے، جو منظر عام پہ تھے، ان کو اٹھا کے لاپتہ کر دیا گیا ہے، اور تاحال اب تک ان کا کچھ نہیں پتا، جبکہ عدالت میں ان کی فیملیز نے جب پٹیشن داخل کرائی ہے تو جج صاحب نے حکم دیا ہے کہ فوری طور پہ لاپتہ افراد کو بازیاب کرایا جائے۔ اب یہ ملک ایسا ہے، حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پہ جو خود قانون کو نافذ کرنے والے ہیں، ان کے پر قانون کچھ نہیں چلتا، وہ قانون کے پاسدار نہیں ہیں۔ انہوں نے عدالت کے احکامات کو اپنے جوتیوں تلے رونتے ہوئے کہ عدالت نے نثار پنور ہو، محسن پنور ہو اور جوہر عابد ہو، ان کے پر جو اعتراضات لگائے گئے تھے ان کو کالعدم قرار دیا اور ان کو اجازت دی کہ وہ آزادانہ الیکشن لڑ سکیں۔ لیکن افسوس کہ قانون کی دھجیاں کس طرح بکھیری جا رہی ہیں آپ کے سامنے ہے، اور ان کی فیملی نے باقاعدہ ٹویٹ کیے ہیں، وہ ویڈیوز چلائی ہیں جس میں ان کو گھسیٹ کے لے کے جایا جا رہا ہے، اور ان کے فیملی کے لوگ جو ہے خواتین فریاد کر رہی ہیں۔ ناظرین، 8 فروری 2024 کا الیکشن جو ہے وہ ہونے سے پہلے ہی مشکوک ہو گیا۔ جس طرح سے آزاد امیدواران پہ حملے کیے جا رہے ہیں، ان کو اغوا کیا جا رہا ہے، اس سے صاف لگ رہا ہے کہ الیکشن جو ہے، الیکشن نہیں سلیکشن ہے، عام عوام کی بھی یہی رائے ہے۔ تو ہماری التماس ہے کہ جب آپ نے سلیکشن ہی کرنا ہے، اپنی پسند کے لوگوں کو لا کے بیٹھانا ہے ایوانوں میں، تو خدا را ملک کی دولت کو اس طرح بے درے خرچ نہ کریں، ملک کی دولت کو الیکشن پہ اتنا نہ لٹائیں، اسی پیسے کو آپ عوام کی کہیں فلاح و بہبود میں لگا دیں، اور جن کو آپ نے لا کے سروں پہ مسلط کرنا ہے ان کو اپنی مرضی سے لا کے بٹھا دیں۔ یہ ڈرامہ کرنے کی، دنیا کو تماشا دکھانے کی کیا ضرورت ہے کہ ہمارے ہاں الیکشن ہو رہے اور آپ جو ہے لوگ منتخب ہو رہے ہیں، ہمارے ادارے جو ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ خود ان دہشت گردوں کو ایوانوں میں اپنی پشت پناہی میں چور دروازے سے داخل کرا رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ لوگ دہشت گردی ہوئے نا، جو جدید اسلحے سے لیس چار دیواری کا تقدس پامال کر کے پاکستان کے مہذب شہریوں کو گرفتار کریں یا اغوا کر کے لے جائیں، لاپتہ کر دیں، تو وہی دہشت گردی ہوئے نا۔ اور ان دہشت گردوں کو آپ منتخب کرا رہے ہیں، مافیاز کو آپ اداروں میں، اسمبلیز میں بٹھا رہے ہیں، تو جب وہ اسمبلیز میں جائیں گے، سینٹ میں جائیں گے، تو پاکستان کی بقا و سلامتی کے لیے تو کچھ نہیں کریں گے، وہ تو اور دشمن سے مل کے اس ملک کو مزید کھوکھلا کرنے کے لیے کریں گے، اور یہ سب آپ کے ہاتھوں سے ہو رہا ہے۔ اور آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ سمجھ سے بالا تر ہے، کیونکہ آپ کے اختیارات، آپ کا جو عہد ہے، آپ جو وطن سے وفاداری کا حلف اٹھاتے ہیں، یہ اس کے بالکل برخلاف آپ کر رہے ہیں۔ یہ آپ ملک کی جڑوں کو کمزور کر رہے ہیں، ملک کو تباہ و برباد کرنے کے لیے اپنے ہاتھوں سے آپ یہ سارا سامان کر رہے ہیں۔ ایک بات اور آپ سے شیئر کروں گی کہ گزشتہ مہینے جو ہے ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما خالد مقبول صدیقی کی والدہ کا انتقال ہوا، تو اتفاق سے میرا جانا ہوا، تو میں نے مسجد کے باہر کھڑے ہو کے دیکھا کہ سابق ایک ایم پی اے ایم این اے متحدہ کا، اس کے پیچھے 2 پولیس کی موبائلیں آ رہی ہیں، اور بڑا پروٹوکول، اور پورا عزیز آباد کو کارڈن آف کر دیا گیا، رینجرز کی طرف سے تمام راستے بند کر دیے گئے، اور چونکہ اسکولوں کی اس وقت چھٹی ہوئی تھی، جس وقت جنازہ جا رہا تھا، تو بے شمار بچوں کی وینیں جو ہیں وہ ٹریفک میں پھنسی رہیں، جب تک کہ خالد مقبول صدیقی کی والدہ کا جنازہ جو ہے وہ اپنی منزل مقصود کی طرف روانہ نہ ہو گیا۔ تو میرے ذہن میں ایک بات یہ آ رہی تھی کہ خالد مقبول صدیقی سابق ایم این اے ایم پی اے یا جو بھی رہے ہیں، اور دیگر جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں، ان کو حکومت نہ ہونے کے باوجود وہ جس وقت حکومت میں تھے اس وقت ان کا احترام، ان کا پروٹوکول واجب تھا، لیکن اب ان کو کیا وجہ ہے کہ اتنا پروٹوکول دیا جا رہا ہے؟ ان کے گھر کے باہر بھی موبائل کھڑی رہتی ہے اور پوری سیکورٹی ان کو فراہم کی جاتی ہے، تو کیا وجہ ہے؟ نثار پنور جو کہ ماضی میں ایم این اے ایم پی رہے ہیں، وزیر بھی رہے ہیں، اور مہذب شہری ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ نثار پنور کو اگر آپ نے پروٹوکول نہیں دیا، لیکن آپ نے ان کے گھر کی ایک نہیں کئی بار جو ہے چار دیواری کا تقدس پامال کیا، اور ان کی عورتیں آپ کے سامنے للکتی رہیں، ہاتھ جوڑتی رہیں، دوپٹے آپ کے پیروں میں ڈالتی رہیں، لیکن آپ ان کو نثار پنور کو اور ان کے بیٹے محسن پنور کو اٹھا کے لے گئے؟ یہ کہاں کا قانون ہے؟ اسی طرح ایک قانوندان، سینئر ایڈوکیٹ جوہر عابد، اگر انہوں نے آزاد امیدوار کا الیکشن کا اپنا
हक समझते हुए, जायज़ हक समझते हुए इलेक्शन के कागजात नामजदगी दाखिल कराए और फिर आप लोगों ने उन पे एतराज़ लगाए और वो एतराज़ अदालत से कलअदम हो गए। तो उनका क्या कसूर था कि आपने उनके घर में जो है जाके उनकी खवातीन से बदतमीजी की और उनको गिरफ्तार कर लिया, जिसकी वजह से गुज़श्ता रोज़ वकला बरादरी ने जो है वो बाकायदा एहतजाज किया है और सिविल सोसाइटी ने, इंसानी हुकूक की तंजीमों ने भी इस आने वाले इलेक्शन को बोगस और सिलेक्शन करार दिया है और अवाम में काफ़ी गम गुस्सा पाया जाता है। अब बात करूंगी नाज़रीन मुख्तसरन अल्ताफ़ हुसैन पर पाबंदी लगाने वालों के हवाले से। अल्ताफ़ हुसैन पर जो पाबंदी लगवाई थी वो एडवोकेट अजहर साहब ने लगवाई थी अपनी ज़ाती हैसियत में, जबकि मैं शानदाना गुलजार के हवाले से जजमेंट आपको सुना चुकी हूँ। मोहसिन कियानी साहब ने जो अपना फैसला दिया था उसमें बताया था कि शानदाना गुलजार जो पीटीआई की बड़ी एक रहनुमा है और 9 मई के वाक़यात में उनके ऊपर कुछ इल्ज़ामात हैं, उनकी एफआईआर कटी थी, उसके हवाले से उन्होंने कहा था कि जब तक कोई 17 ग्रेड का सरकारी गजेटेड ऑफिसर ना हो, एमएनए एमपीए ना हो, वफाकी हुकूमत से उसका ताल्लुक ना हो, वो बंदा, कोई भी आम बंदा इन तमाम चीज़ों पर पूरा ना उतरता हो तो वो किसी के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा कायम नहीं कर सकता। और एडवोकेट अजहर साहब जो हैं उन्होंने अपनी जाती हैसियत में अल्ताफ हुसैन गद्दारी का मुकदमा कराया था, जो कि सिर्फ 6 माह के लिए था। जब एडवोकेट अजहर के साथ सब कुछ हुआ तो उनको एहसास हुआ कि मैंने अल्ताफ हुसैन पे गलत पाबंदी लगवाई है, जिसकी वजह से उन्होंने अल्ताफ हुसैन साहब से भी माफ़ी मांगी। वीडियो सारी वायरल है सोशल मीडिया पे। और उन्होंने जिस जज के जरिए अल्ताफ हुसैन पर पाबंदी लगवाई थी, जो मैंने आपसे शुरू में कहा कि मकाफात अमल है और कुदरत का करिश्मा, कुदरत का कारमा देखें कि कल जो भी कुछ हुआ मुजाहिद नकवी के साथ, कल उनके ताबूत में आखिरी कील ठोक दी गई और वो निशाने इबरत बन गए। तो इसी तरह, इसीलिए कहते हैं कि कुछ भी करने से पहले इंसान सोच ले कि जो हम किसी के लिए बुरा कर रहे हैं, किसी के लिए गड्ढा खोद रहे हैं, उस गड्ढे में हम खुद भी गिरेंगे। तो आज आपने एडवोकेट अजहर और मज़ाहिर नकवी का अंजाम देख लिया। आखिर में तमाम सियासी जमातों से कहूँगी, इल्तिमास करूँगी कि खुदारा ये ना समझें कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अल्ताफ हुसैन के नुमाइंदों को अगर लापता किया गया है, गिरफ्तार किया गया है, तो आप जो है सलामत रहेंगे। तमाम वो सहाफ़ी जो गैर जानिबदाराना रिपोर्टिंग करते हैं वो हमेशा कहते हैं कि अगर आप किसी के लिए गड्ढा खोदेंगे तो आप उसमें खुद गिरेंगे, और हमेशा कहा जाता है कि चराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। तो बेहतर है कि आप सियासी जमातें चलाएं, आप किसी के लाडले बने, लेकिन गलत को गलत कहिए। आज अल्ताफ हुसैन के मोहब्बत करने वाले 3 आज़ाद उम्मीदवारों को गिरफ्तार किया गया है, लापता किया गया है, उनको अभी तक नहीं पता चल रहा कि कहाँ रखा है। तो यकीन जानिए कि देर सवेर आपके भी लोगों को अगवा किया जा सकता है, आपके लोगों को भी ठिकाने लगाया जा सकता है। तो खुदारा इससे पहले कि जब आपकी गर्दन जो है वो अल्लाह की पकड़ में आए, उससे पहले आप अल्ताफ हुसैन साहब के मोहब्बत करने वाले उन लोगों के साथ जिनके साथ जुल्म हो रहा है, तमाम सियासी जमातें, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे मुस्लिम लीग तो खैर खुद ही करवा रही है किसी की फरमाइश पे, मैं उससे तो कह नहीं सकती, या दीगर और सियासी जमातें जो हैं पाकिस्तान की, वो सदा एहतजाज बुलंद करें। यकीन जानिए अगर आपने आज चुप रहे तो कल यही सब कुछ आपके साथ हो रहा होगा और उस वक्त आप कहेंगे कि हमसे गलती हो गई। तो जिस तरह बिलावल ने कहा था कि जिस वक्त अल्ताफ हुसैन पे पाबंदी लगी थी हम सबको बोलना चाहिए था, लेकिन उसके बाद वो उस तरह से उन्होंने आवाज़ नहीं उठाई अल्ताफ हुसैन के लिए, एक ही दफ़ा बयान देके रह गए। तो तमाम सियासी जमातों को चाहिए कि ये वक्त याद रखें, ये आप पर भी आ सकता है और माजी में ऐसा होता रहा है। उम्मीद करती हूँ कि मेरी बहुत सारी बातों से आप इत्तेफाक करेंगे। आखिर में आपसे दरख्वास्त करूंगी कि अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। अपने अतराफ में बसने वालों का बहुत ख्याल रखें, खुशियाँ बांटें, खुशियाँ समेटें, जालिम से नफरत कीजिए, मजलूम का साथ दीजिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।